अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपका मेज़बान क़ारी सदाक़त अली हाज़िर है और आज हम अपने विफाक की जानिब से पेश किए गए बजट के हवाले से कुछ अहम मामलात के ऊपर रोशनी डालेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि आज वफाकी हुकूमत ने 2021 और 22 का बजट पेश किया है। आपको हैरत होगी कि जो बजट वफाकी हुकूमत ने और वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने पेश किया है, उस बजट से आवाम को कहीं भी रिलीफ नज़र नहीं आ रहा। आवाम को जो दरपेश मसाइल हैं, जिसके हवाले से आवाम सड़कों पर भी है, उनके घरों में फाका कशी भी है, महंगाई का तनासुब जो है वो आप सब जानते हैं, चूँकि आप बेहतर जानते हैं और हर घर जानता है कि जो उनकी आमदनी है और जो उनके अखराजात हैं, उस अखराजात के हवाले से वफाकी हुकूमत ने अपने बजट में आवाम को फिर मसाइब से और मुश्किलात से दो चार कर दिया। कहीं वफाकी हुकूमत ने अपने बजट में इस बात का हवाला नहीं दिया कि वो पिछले साल जो बजट में उन्होंने आवाम को रिलीफ दिया था, उस रिलीफ से आवाम को कितना फ़ायदा पहुँचाया। आवाम तनख्वाहों और घरेलू अखराजात को जब सामने रखते हैं तो वो सर पकड़ के बैठ जाते हैं, बल्कि घर के वो लोग जो घर के अखराजात कवर करते हैं वो या तो ज़हनी तवाज़ुन से दो चार हैं, मुश्किलात से दो चार हैं, या महंगाई के हाथों इतने सताए हुए हैं कि वो अपने बच्चों को क्या खिलाएं, क्या पिलाएं, क्या पढ़ाएं, वो आज एक ही सवाल कर रहे हैं। आवाम को तो आज के बजट से किसी किस्म का कोई फ़ायदा हासिल नहीं हुआ और आवाम ये चाह रही थी कि शायद वफाकी बजट में जो महंगाई का तनासुब है उसके ऊपर वफाकी हुकूमत कम अज़ कम ज़रा सी नज़र डालेगी और अशियाए खुर्दोनोश और जो कुछ इस वक्त सूरत हाल है महंगाई के हवाले से, उसमें कम से कम 25% या 30% कमी का ऐलान करेगी। ख़ास कर चीनी के हवाले से जो एक शोर शराबा जारी है, उसके ऊपर भी कोई वफाकी हुकूमत ने रिलीफ नहीं दिया। कहना ये है कि हम जिस तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो ऐसा लगता है कि अंधे और गूंगे बहरों की हुकूमत में हम लोग रह रहे हैं और आवाम को जो हुकूमत की तरफ से अहम रिलीफ मिलना चाहिए वो हमें आज भी बजट के अंदर कहीं नज़र नहीं आ रहा। आवाम जो 5-7 रुपए की रोटी ख़रीदती थी, अब वो 20 रुपए की रोटी ख़रीद रही है। हुकूमत ने आटे की सब्सिडी में किसी किस्म की कमी का कोई ऐलान नहीं किया। चीनी जो आवाम ख़रीद रही है वो 115 रुपये और 110 रुपये, उसमें भी हुकूमत ने आवाम को कहीं ये नहीं कहा कि इस बजट में आवाम को 80 रुपये या 85 रुपये चीनी मिलेगी। मुर्गी के नर्ख और गोश्त, छोटे और बड़े के जो गोश्त के नर्ख है, उसमें भी आवाम ने कहीं, हुकूमत ने आवाम को ये कहीं रिलीफ नहीं दिया कि आइंदा बजट में हम 40% कटौती कर रहे हैं, जिससे आवाम को उनके घर के ऊपर ये मुराद सस्ते दामों मैसर आएंगी। ख़ासकर मज़दूर तबके का अगर आप हवाला लें तो उस 15,000 और 10,000 रुपये में 30 दिन उनके लिए गुजारना एक इंतहाई मुश्किल तरीन मरहला है। वो बच्चों को तालीम कैसे दिलाएं, वो ट्रांसपोर्ट के अखराजात कैसे पूरे करें, वो किराया कैसे अदा करें, वो साफ़ सुथरे कपड़े कैसे पहने, वो तकरीबात और मेहमान नवाजी कैसे करें, ये सब एक सवालिया निशान है। हाकिम वक्त का काम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कि वो अल्लाह की दी हुई तमाम नेमतों को अपनी रियाया को मुस्तफ़ीद फरमाए, लेकिन यहाँ तो सूरत हाल कुछ और ही है। बजट तो बन रहा है अरबों खरबों रुपए का, लेकिन आवाम जो है वो रुपयों के ऊपर तरस रही है कि हमें 100 रुपये पे 10 रुपये का कम से कम जो है महंगाई के तनासुब से कमी कर दी जाए, लेकिन ऐसा कोई सिलसिला शुरू नहीं हो रहा। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में एक ही आवाज़ बुलंद है और वो है महंगाई का ख़ात्मा किया जाए। लेकिन बजट बन किसके लिए रहा है? बजट बन रहा है उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी अरबों खरबों रुपए के मालिक हैं
اور ان کے بجٹ جو ہے اس کے اندر ان کو فائدہ پہنچایا جا رہا ہے، اور عوام جو غریب عوام ہیں وہ آج بھی اسی طریقے سے چیخ و پکار میں مبتلا ہے، اور ان کے لیے کہیں بھی کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا۔ وفاقی حکومت نے بجٹ کے اعلان کے ساتھ ہی کہہ دیا کہ حکومت جو ہے سرکاری ملازمین کو 10% تنخواہوں میں اضافہ کر رہی ہے۔ آپ کو حیرت کی بات تو یہ ہے، یہ جان کر افسوس بھی ہوگا کہ آپ 10% کا موازنہ کر رہے ہیں، لیکن آپ مہنگائی کا تناسب کا موازنہ نہیں کر رہے ہیں کہ 80% اور 200% جو ہے وہ مہنگائی ہو چکی ہے، اور ہر شہری ایک ہی بات چلا رہا ہے کہ ہمیں سستی چیزیں فراہم کی جائیں، مہنگائی کے ازدحام کو روکا جائے، ہر کھانے پینے کی اشیاء پر ہم عوام کو کم سے کم اس مہنگائی کے دور میں 100% نہیں تو 80% یا 50% تو کمی کرنی چاہیے تھی۔ عوام کہاں جا رہی ہے، عوام کیا سوچ رہی ہے، یہ وفاقی حکومت اور وزیر خزانہ اس جانب کوئی بھی توجہ نہیں دے رہا۔ ہمیں جاننے کی اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ ہم حکومت تو کر رہے ہیں، لیکن یہ حکومت ہم کس کے لیے کر رہے ہیں، ہمیں خود اس کا علم نہیں ہے کہ یہ حکومت کون کس کے اشارے پر چلا رہا ہے، اس کا بجٹ کون بنوا رہا ہے، اربوں خربوں ڈالر کا جو پاکستان کو مقروض کیا جا رہا ہے، یہ قرضہ کس طریقے سے ختم ہوگا۔ اطلاع تو یہی ہیں کہ یہ جو بجٹ ہے اس میں جو اربوں خربوں روپے کے جو اخراجات ظاہر کیے جا رہے ہیں، یہ ورلڈ بینک اور IMF کی ایک کہانی ہے، جس کا مقصد صرف یہ ہے کہ پاکستان کی عوام کو اتنا خوار کر دیا جائے کہ وہ آخر میں خودکشیاں جو کر رہے ہیں، ابھی 15% اور 10% کا ریشو چل رہا ہے، تو یہ چاہ رہے ہیں کہ 100% لوگ جو ہیں وہ خودکشی کی جانب متوجہ ہوں، یا عوام اپنے اندر جو ایک آگ بھر رہی ہے، پیدا ہو رہی ہے، اس آگ کو کہیں کسی طریقے سے اختتام پذیر کریں۔ ہمیں عوام کے بجٹ میں جو کچھ نظر آ رہا ہے، اس میں تو ہمیں کہیں یہ نظر نہیں آ رہا ہے کہ ایک غریب آدمی جو ہے وہ ہسپتال کی دوائیاں بھی سستی خریدے گا۔ ہمیں چینی بھی کہیں سستی نظر ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، ہمیں گھی بھی کہیں سستا ہوتا ہوا نظر نہیں، ہمیں چاول اور دالیں بھی ہمیں کہیں سستا ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ عوام تو چاہتی ہے کہ ہمیں بجٹ نہیں چاہیے، ہمیں ریلیف چاہیے، ہمیں عوام کو درپیش مسائل کا خاتمہ کیا جائے، مہنگائی اور سبزیوں کے ریٹ اور فروٹ کے ریٹ کم کیے جائیں، سمجھے، ٹرانسپورٹ ہمیں فری ہی نہیں تو کم سے کم اتنی تو کر دی جائے کہ ہم بآسانی سفر کر سکیں۔ اب ٹیکسی اور رکشہ اور چنچی اور بسوں کا جو کرایہ آپ دیکھیں کہ آدمی 7-8 کلومیٹر جو ہے وہ 100 روپے اور 150 روپے میں بمشکل جو ہے سفر کر پاتا ہے۔ تو وفاقی حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ ان تمام معاملات کو پہلے عوامی ایک سروے کرتی، اس سروے کے اندر عوامی مسائل کو سامنے رکھتی، اور اس سروے کی روشنی کے اندر آئندہ کا بجٹ پیش کرتی، تاکہ عوام کو اس صورتحال سے جو مشکلات کا سامنا ہے اس سے نجات حاصل ہوتی۔ ہمیں عوام مختلف طریقوں سے فون کر رہی ہے، آگاہی دے رہی ہے کہ اس بجٹ کے معاملات کس طریقے سے وفاقی حکومت نے پورے کیے ہیں، اس سے نہ تو کوئی عوام کو ریلیف ملے گا، نہ ہی صوبائی حکومتوں کو ریلیف ملے گا۔ سرکاری ملازمین کو 10% تنخواہیں دے کے جو لالی پاپ دیا گیا ہے، وہ انتہائی شرمندگی کا مقام ہے کہ وفاق اپنے وزراء اور اپنے بیوروکریٹس کو تو 60% اور 50% مراد دے رہی ہے، لیکن ایک غریب ملازم جو ہے، جو 2 گریڈ کا، 5 گریڈ کا اور 10 گریڈ کا ہے، اس کو جو ہے انہوں نے 10% دے کے ان کی زباں بندی کر دی۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔